अस्सलाम वालेकुम अम्मा जान, आप कैसी हैं? वालेकुम सलाम, क्या हाल है मेरे बेटे? आप सुनाओ कैसे हो? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जुमा मुबारक है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान का अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये क्या हो रहा है मामा जान? मदिया असल में मैं बना चुकी थी, अभी आप आई हैं तो तकरीबन ये ख़त्म हो रहा है अब। तो ये कसावा फ्लावर है और इसका मैंने देखा था कि डॉक्टर साहब को कल 2-3 दिन से आप दे रही थी तो बना रही थी आप, मैंने कहा चलो आप करती हैं तो चलो मैं भी ट्राई करती हूँ। तो ये उनके खाने से ना मैंने देखा है कि डॉक्टर साहब की शुगर जो है ना कंट्रोल में है और इवन रात को खाने के बाद भी जो है ना उनकी माशाल्लाह शुगर कंट्रोल रही है और टेबलेट भी नहीं उन्होंने ली। तो सहरी को तो बिल्कुल भी फास्टिंग होता है, दिन में रोज़ा होता है, तो वो सहरी को तो गोली लेने की ज़रूरत नहीं होती, टैबलेट लेने की। तो रात को लेते थे, लेकिन आज फिर कहते हैं कि मेरी शुगर बिल्कुल कंट्रोल है, तो मैंने कहा फिर ना लें अगर ये बात है तो। तो मैं अब डॉक्टर साहब की खुशी की खातर, कहते हैं ना कि आपको सवाब मिलता है, आप अपने अब वो मुझे हदीस याद आती है कि लोग रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत प्यार करते थे, तो कहते थे कि हमारा दिल करता है कि हम आपको सजदा करें। तो उन्होंने कहा था कि ये शिरक है, सजदा सिर्फ अल्लाह ताला को वाजिब है। अगर सजदा वाजिब होता तो मैं औरतों को कहता कि अपने खामदों को सजदा करें, अगर वाजिब होता तो अब उनकी मर्दों की इतनी अहमियत दी गई है, जो हमारे मतलब हमारे लिए एक चादर है, हमारे लिए एक मतलब उन्होंने हमें हिफाजत में रखा हुआ है, हम उनकी हिफाजत के अंदर हैं और उनके हमारे भी कुछ उन पर फ़राइज़ हैं और कुछ हमारे हुकूक़ हैं उनके ऊपर ना। तो ये कुरान पाक में तयन होता है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। मैं कोई ना कोई ऐसा काम करती रहूँ तो शायद मुझे अल्लाह ताला इसका भी अजर दे और हर औरत को अल्लाह ताला देगा अजर इंशाअल्लाह। तो ये मैं बना चुकी थी, मतलब ये देखें, और ये कसावा फ्लावर की रोटी है मैंने बनाई है और बिल्कुल जैसे अब तो मेरा रोज़ा है, अभी तो मैं नहीं इसको चखूँगी, लेकिन कल परसों जो आप बनाती रही वो हम खाते रहे हैं, तो वो ज़रा इस थी है वो रोटी थोड़ी सी जैसे आप पैन केक बनाती थी तो वो एक पैन केक की शक्ल थी। आपने कहा ये पैन केक भी खाया जा सकता है तो, लेकिन हम पाकिस्तानी हम कहते हैं जब तक उसको सही असली हालत तक ना पहुंचे हमें मज़ा नहीं आता। तो अब इसको देख के ऐसे लगता है कि रोटी है ना। ये देखें देखें मैंने अब ये डाली थी, इस तरफ से इस तरह होती है, पहली मैंने डाली है और फिर मैंने जब इसको पलटा दिया तो ये बनी है। और जो मैंने पहली बनाई है वो मेरा थोड़ा सा आटा सख्त था, ये देखें जब आटा थोड़ा सा सख्त हो जाए ना तो ये थोड़ा सा मोटी बनेगी, लेकिन उस लिहाज से ये पतली है, लेकिन मैंने फिर कोशिश की है कि मैं और ना इसको और पतला करूं। तो ये देखें कितना पतला किया है, देखें मदिया ये इतना, अब ये ख़त्म हो रहा है ना तो ये इतना पतला है, ये बिल्कुल मतलब पानी से थोड़ा सा थिक है, लेकिन मैंने थोड़ा सा सख्त रखा था कि पता चले वो है। तो ये जो है ना इस तरह मैं आपको बना के दिखाती हूँ माशाल्लाह। तो ये मैं सारा ही डाल दूँगी तकरीबन ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अक्सर बच्चे ही मेरे कहते हैं कि मम्मा आप बताया करें कि भी किस तरह बनती है ना। ये देखें दिया इस तरह, और पहले जो मैंने थी ना मैंने चम्मच से उसको फेरा था तो वो फिर सख्त रही थी। तो ये देखें अब इस तरह ना, इस तरह मैंने इसको फेर दिया और ये देखें गोल हो गई है, ठीक है ना। ये देखें और पतली भी बन गई है और गोल हो गई है। और इसको मैं 1-2 सेकंड रखूँगी और फिर इसको मैं पलटा दे दूँगी। और मैंने घी भी नहीं डाला, घी बिल्कुल वही जो आप रुई के साथ ऐसे तवे के साथ लगा दें, और बिल्कुल ऑयल नहीं डाला। तो ये इसका मैं बना पलटा दे लूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ कि भाई इसमें मैंने क्या कुछ डाला था। ये देखें उठ रही है और ये नॉन स्टिक पैन है और ये देखें है ना, ये देखें बिस्मिल्लाह, ये देखें ब्यूटीफुल, ये गोल भी बन गई है। और मैं पहले सोचती थी कि अल्लाह ये गोल कैसे बनाते हैं और पता नहीं यूं करते रहते हैं। फिर मुझे वैसे आदत है कि मैं हर एक से मशवरा भी लेती हूँ और कोशिश भी करती हूँ कि मैंने फिर आज अपनी एक मेरी दोस्त है बड़ी प्यारी आरफा उनका नाम है, मैंने उनसे बात की, मैंने कहा आरफा वो भी शायद सुन रही हूँ तो ये उनके लिए भी सदका जारिया हो जाएगा। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ये इंडिया में ना ये इस तरह की चीज़ें काफ़ी लोग बनाते थे, डोसा वगैरह और ये किस तरह ना, तो हम लोग तो पाकिस्तान में सिर्फ रोटी टाइप भी बनाते थे। फिर मैंने आज उनसे तो उसने कहा कि आप ना इसको आटे को और पतला करें और जितना पतला करेंगे और इतना ये फैलेगा और उतना ही अच्छा बनेगा। ये देखें रोटी की तरह बस। अब मैं सोच रही थी ये पक्का मतलब है तो खाने के काबिल है, अब तैयार है। अगर मैं सोच रही हूँ कि मैं डॉक्टर साहब के लिए ना अफ्तारी के लिए ना
سحری کے لیے. تو میں اس پہ اب دیسی گھی بھی لگا لیں, نقصان نہیں ہے. تو کہتے ہیں آٹے کے ساتھ, گندم کے ساتھ دیسی گھی لگاؤ تو وہ نقصان دہ. تو اس کے ساتھ میں اب کوشش کر رہی, یہ اتنا سافٹ ہے, اتنا نرم ہے, دیکھیں ذرا. اور مدیہ میرا خیال ہے کہ کسی دن ہم ٹرائی کریں گے, اور ٹرائی کر رہے ہیں اس کے سموسے بنائیں گے, سموسے, اور کوشش کریں گے. اور یہ دیکھیں اب دوسری طرف سے میں نے اس کو پٹا دے دیا. میں اب مجھے وہ, کیونکہ یہ ویڈیو بن رہی ہے تو مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں خراب ہی نہ ہو جائے, تو اس لیے میں جلدی. یہ دیکھیں, ہاں دیکھیں پھول بھی رہا ہے جیسے روٹی نہیں, اور اس میں بیٹے بالکل گھی نہیں ہے. اب دوبارہ میں جب ڈالوں گی نا تو وہ اسی طرح اب بن گیا. یہ دیکھیں, دیکھو یہ پھول رہا ہے. بس یہ دیکھیں, شکر الحمدللہ, بالکل پتلا سا بھی بن گیا اور مجھے بڑا اچھا لگا ہے. اب یہ ہے کہ اب اس کو اب رکھ لیتے ہیں, تو اب دوبارہ ضرورت پڑی نا تو اسی میں ہم لوگ پھر کر لیں گے, گھی لگا کے کر لیں گے. ٹھیک ہے بیٹے. اور یہ جو میں نے مواد بنایا تھا, اس میں نے 1 کپ یہ کساوا فلاور ڈالا ہے. یہ کساوا فلاور ہے, یہ دیکھیں, یہ کساوا فلاور ہے. اور آپ پھر فائدے اس کے بتا دینا بیٹے. اور اس میں 1 کپ کساوا فلاور ہے, اور تقریباً 1 ہی چمچ ٹی اسپون جو ہے نا, بلکہ میں کہتی ہوں چاول کھانے والی چمچ 1 ڈال دیں آپ آئل کی, گھی ڈال دیں. اور اس کے علاوہ آپ نا اس میں ڈال دیں تھوڑا سا, میں نے نمک ڈال دیا تھا اپنے حسب ذائقہ جتنا آپ, اب میں نے چکھا نہیں ہے ویسے کہ نمک جیسے آٹے میں ڈالتے ہیں اس طرح آپ نمک ڈال دیں, اور 1 انڈا ڈال دیں بس. اور بس اس کو میں نے پھینٹا ہے, اور پھینٹ کے بعد جب وہ میں دیکھا, میں نے کہا یہ تو بڑا اچھا بن گیا. اور میں نا اس کو ایسے کرتی ہوں کہ اس کو بناتی ہوں, اور جب میں نے بنایا ہے تو یہ ذرا تھک بنا تھا. پھر میں نے کہا نہیں, مجھے عارفہ نے بتایا تھا کہ اس کو اور پتلا کرنا ہے. میں پہلے ڈر رہی تھی زیادہ پتلا نہ کروں, اب میں نے واقعی اس کو پتلا کیا اور روٹی کی طرح بن گیا. عارفہ آپ کا بھی بہت شکریہ, پلیز آپ نے مجھے ماشاءاللہ آپ نے مجھے بتایا, اور جزاک اللہ خیر. اور اب اللہ تعالیٰ اس کا اجر عارفہ بہن کو بھی دیں, اور اللہ تعالیٰ تو کہتے ہیں جو اچھی بات آپ کو پتہ چلے بتائے. اور مدیہ آپ نا اس کا پلیز بتا دیں کہ اس کے بینیفٹ بتا دیں, اس کا فائدہ بتا دیں کہ اس آٹے کا کیا فائدہ ہے, گندم کا کیا نقصان ہے, یا اس کا نقصان ہے یا اس کا نقصان ہے. اور پلیز یہ آپ کو ہم بتا رہے ہیں, آج کل کا دور سائنسی دور ہے, اور آپ یہ نہ سوچیں کہ آپ نے ہمیں بتایا ہے اور ہم نے یہ یوز کیا تو ہمیں یہ نقصان ہو گیا. آپ خود فائدے اور نقصان ان کے گوگل میں جائیں, جس طرح بھی آپ نیٹ نقصانات اور ہیں یا نہیں ہیں. میں بھی کسی کو الرجک ہو تو نہ لیں, اور ہو سکتا ہے کوئی پتہ نہیں ہوتا نا, کسی چیز سے کسی کو الرجک ہو سکتی ہے. اور یہ کون سے ملک کا بتا رہی تھی کہ کس جگہ کی پیداوار ہے؟ So this is like Asia, Africa, so یہ ساری جگہوں پہ کافی وہ لوگ بناتے ہیں. ٹھیک ہے. اینڈ سو اسپیشلی جو یہ ہے نا, اس میں بلڈ شوگر نہیں اس کو رائز کرتا, سو پھر بلڈ شوگر صحیح رہتا ہے. اور بینیفٹس بھی یہ ہے, اس کو ایک پری بایوٹک بولتے ہیں, پری بایوٹک. سو دیر از پرو بایوٹکس وچ آر ریئلی گڈ فار دا گٹ, وہ دوز آر دا bugs in the gut. اور پھر you have to have like resistant starches or to help feed those probiotics, and those are called prebiotics. So یہ جو prebiotics ہے نا, so cassava is actually a prebiotic that is found, I mean they've been using it for 500 million people living in Africa and Asia and Latin America. So یہ ساری جگہ بہت, یہ ایک یوکا, اس کا نام ہے یوکا روٹ. So it's a starchy root vegetable. And so just by using this, اور اس کی میں نے تصویر دیکھی تھی تو مدیہ اس طرح تھی جیسے شکرکندی, عربی اس طرح کی روٹس تھیں, اور یہ روٹس کا انہوں نے پاؤڈر بنایا. اور وہ بتا رہی تھی, ہمارے ایک وہ افریقن تھی, تو وہ کہتی تھی کہ ہم لوگ ہمارا استعمال یہی آٹا ہوتا ہے وہاں پہ, ہم اسی کی رولز بناتے ہیں, اسی کے جو ان کے کھانے کے طریقے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم لوگ اس طرح کرتے ہیں. تو آج میں سوچ رہی تھی کہ یہ اتنا سافٹ ہے, ہم اس کے سموسے بھی کسی دن بنا کے دیکھیں گے. قیمہ ڈال کے, آلو اگر اچھے والا وہ آلو ڈال دیں, آرگینک آلو جو آپ کہتی ہوں کہ کلرفل آلو ہیں, پوٹیٹو, وہ ڈال کے, تو کسی دن ٹرائی کریں گے انشاءاللہ. تو یہ ہے کہ 1 کپ سے نا میں نے جو بنائے 2 3 4 اور 5 سے 6 روٹیاں تک بن سکتی ہیں. اور یہ نہ گوندنا پڑا ہے, نہ گوندنا نہیں پڑا, اور یہ بڑا. اور میں اب نا اسی طرح میں ٹرائی کروں گی
بیسن کی روٹی بنا کے آپ کو دکھاؤں گی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم. تو آج تو بھی آپ اوپر تھی تو میں نے کہا مدینہ بنتی ہے کہ نہیں, Yeah. تو میں نے دیکھا کہ بن گئی ہے, تو پھر چلو اچھا ہو گیا آپ آ گئی ہیں تو آپ نے دیکھ لیا ہے بیٹے. تو جزاک اللہ خیر ماما جان. تو We're all یہ gonna آپ try سحری میں بھی these کھا سکتے ہیں, inshallah. افطاری میں بھی کھا سکتے ہیں. تو Yeah, that looks. اللہ حافظ. اللہ حافظ.